ګرانو مینوالو، زه یم اقبال حسین افکار او دا د ګنداره ټي وي د نن خبر سره ستاسو په وړاندې یم. سلامونه نیک هیلې وړاندې کوم. پرون د جولای په 26مه نیټه د جمعې په ورځ کال 2024 د اسلام آباد په نېشنل پریس کلب کې د عوامي نېشنل پارټۍ د 33 تاسیسي دستوره وشوه. د دې دستورې اهتمام د فیډرل اسلام آباد عوامي نېشنل پارټۍ صوبایي تنظیم کړو او په دې دستوره کې د مرکزی صدر سینیټر ایم الولي خان سره د مرکزی تنظیم ښاغلو مشرانو چې ورکې کلچر سکرټر ډاکټر خادم حسین او سینیټر هدایت الله خان سره د خیبر پښتونخوا صوبایي تنظیم صدر غازی افتخار حسین او جنرال سکرټر ښاغلي حسین شاه خان یوسفزي او د مرکزی ترجمان انجینیر احسان الله خان سره نورو ګڼو شمیرو مرکزي او صوبایي عہدیدارو د فیډرل اسلام آباد د صوبایي تنظیم او د درېواړو ضلعو صدران سکرټران او نورو عہدیدارانو او غړو دغه شانتي د اسلام آباد د مختلفو یونټو مشرانو او کارکنانو سره د پښتون سټوډنټ فیډریشن زلمیانو په ګڼ شمیر کې شرکت وکړو. دې دستورې ته د اسلام آباد فیډرل صوبایي صدر ښاغلي عبدالرحیم وزیر ایډوکیټ سره مرکزی صدر سینیټر ایم الولي خان او صوبایي صدر خیبر پښتونخوا میاں افتخار حسین شاه او مرکزی ترجمان انجینیر احسان الله خان ویناوې وکړي او د ټولو د ایم پی په مقصد او د هغې په کار زیار او د باچا خان په فلسفه فکر او فلسفه خبرې وکړي. په دې موقع د عبدالرحیم وزیر او ښاغلي سینیټر ایم الولي خان تقریرونه سلګ ډېر تاسو سره شریک کوو. वली खान साहब को इस एक शेर पर बुलाना चाहूंगा कि आसानियों से पूछ न मंजिल का रास्ता, आसानियों से पूछ न मंजिल का रास्ता, अपने सफर में राह के पत्थर तलाश कर, जर्रे से कायनात की ताबीर पूछ ले, जर्रे से कायनात की ताबीर पूछ ले, खतरे की वसअतों में समंदर तलाश कर. आपके भरपूर इस्तेकबाल में अवामी नेशनल पार्टी के मरकजी सदर जनाब एम अलवली खान साहब. अवामी नेशनल पार्टी के 38वें योम तासीस की मुनासबत से नेशनल कस्बत इस्लामाबाद में आज जो एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, इसमें अवामी नेशनल पार्टी के मरकज़ी सदर और नौजवान क़यादत वलीबाग के चश्म चराग मोहतरम जनाब एम अलवली ख़ान को मैं दिल की गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ. इसके अलावा
मरकज़ी कायदीन जितने भी आए हुए हैं, मरकज़ी कैबिनेट के मेंबर, सूबाई जितने भी हमारे अहदेदारान आए हुए हैं, उन सब का भी बहुत शुक्रिया। स्टेज पे मौजूद पख्तूनख्वा के अवामी नेशनल पार्टी पख्तूनख्वा के सदर मियाँ इफ्तिखार हुसैन साहब, मरकज़ी स्पोक्स पर्सन इंजीनियर एहसानुल्लाह साहब, सूबाई जनरल सेक्रेटरी हुसैन शाह खान साहब का भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं यकीनन आज इस्लामाबाद फेडरल कैपिटल की जो हमारी तंजीम है, हमारी एक नई तंजीम है, लेकिन मैं तीनों अजला, जो वेस्ट के सदर है सदाम अली खान साहब, जो वस्ती ज़िला के सदर है फजल सईद, और उनके साथ जनरल सेक्रेटरी जमशेद साहब, और खसूसन कदीम खान का जो हमारे ईस्ट के सदर हैं, इन्होंने बहुत कम वक्त में, जब से हमारी तंजीम बनी है तो बहुत ही कम वक्त में उन्होंने जितने भी हमारे यहाँ पे इस्लामाबाद में प्रोग्रामात हुए हैं, ये तकरीबन जब से हमारी तंजीम बनी है, इसी प्रेस क्लब में हमारा चौथा प्रोग्राम है। प्रोटेस्ट के हवाले से हम इकट्ठे होते हैं, तो बहुत ही कम अरसा में जब भी हमने उनको प्रोटेस्ट की कॉल दी, प्रोग्राम की कॉल दी, तो ये दोस्त हाजिर हुए हैं हमारे। मैं तीनों अजला का, उनके कारकुनान का, लीडरशिप का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। खसूसन पख्तून स्टूडेंट फेडरेशन के जो हमारे यंगस्टर्स हैं, उनका खसूसी शुक्रिया अदा करता हूँ। इस्लामाबाद में जो हमारे पख्तून स्टूडेंट फेडरेशन के दोस्त हैं, मैं यकीन से कह सकता हूँ कि 1 घंटे की कॉल पे इस्लामाबाद में मुझे अभी यकीन हो गया है कि जब भी हम प्रोटेस्ट की कॉल देंगे, जब भी प्रोग्राम होगा, तो हमारा प्रोग्राम कभी भी अधूरा नहीं होगा और वो प्रोग्राम इंतहाई अच्छे लेवल पे होगा। इस प्रोग्राम में हमारे इस्लामाबाद बार एसोसिएशन के हमारे वकला, मलगरी वकीलान के जो दोस्त आए हुए हैं, मैं उनका भी दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। खसूसी तौर पे जो मरकज़ी सेक्रेटरी है वकला उमूर संगीन खान साहब के, वो आज हमारे साथ इस प्रोग्राम में शरीक हैं। आज का जो प्रोग्राम है योम तासीस के हवाले से है। अवामी नेशनल पार्टी आज की तारीखी दिन है। इस मुनासबत से जो मौजूदा हम जिस नहज पे खड़े हैं, ये खुदाई खिदमतगारों की मीरास है, और वली खान बाबा, रेबर तरीक खान, अब्दुल्ली खान बाबा, मिली रेबर असफदियार वली खान, उनके जहद मुसलसल और उनके जो जितनी भी इस कौम के लिए उनकी कुर्बानियाँ थी, और उन्होंने जो मुसलसल एक सियासी जद्दोजहद की, आज हम इस नेज पे खड़े हैं। और उन्होंने अपना एक पुख्तूनों को हमेशा के लिए उनके हुकूक की बात की है, और इस मट्टी के हुकूक के लिए सिर्फ वाहिद यही जमात थी जो हमेशा के लिए एक मैदान में थी। अगर आप एक तारीख़ी जायज़ा लें तो अंग्रेज़ दौर से लेके जिस वक़्त अंग्रेज़ साम्राज्य था यहाँ पे, तो वह उसकी हिस्ट्री वहाँ से शुरू होती है, जिन्होंने अंग्रेज़ दौर से लेके आज तक हर आमिर, हर गासिब, हर डिक्टेटर के ख़िलाफ़ इन्होंने आवाज़ उठाई। ये सीसा पलाई हुई दीवार साबित हुए। इन्होंने टार्चर सेल सहे, इनको काल कोठरी में बंद किया गया। इन हमारी लीडरशिप को तरह तरह की तकालीफ और उनको तकालीफ का सामना करना पड़ा, मगर ये आज हम योम तासीस की मुनासबत से ये बात मैं बड़े फ़ख्र से कह सकता हूँ, और ये बहुत ही फ़ख्र से कह सकता हूँ कि आज तक तकरीबन 100 साल की हमारी जो जद्दोजहद है, उसमें आज तक उन्होंने अपने सियासी और नज़रियाती उसूलों पे कभी समझौता नहीं किया। इस मुल्क में अगर आप सियासी तारीख देखना चाहते हैं, इस खित्ते में, बल्कि इस मुल्क में, इस खित्ते में अगर आप सियासी अक़दार देखना चाहते हैं, इसका मैं एक मुख्तसर मिसाल आपको दे देता हूँ। हाल ही में हमारी एक मुखालिफ सियासी तंजीम है, बात चली कि उन पे पाबंदी की बात चली। मैं पीटीआई की बात कर रहा हूँ। जब उन पे पाबंदी की बात चली, आप लोग सब इसके गवाह हैं कि वाहिद अवामी नेशनल पार्टी ही थी, वाहिद अवामी नेशनल पार्टी ही की लीडरशिप थी। हमारे मरकजी सदर ने बहुत ही वाशगाफ अल्फाज में कह दिया कि हम किसी भी सियासी जमात पर पाबंदी के हक में नहीं है। बावजूद ये कि वह हमारे सियासी मुखालिफ है, बावजूद ये कि वो एस्टेब्लिशमेंट की गोद में पली पड़ी है, बावजूद ये कि उनको एक ग्राउंड दिया गया,
باوجود یہ کہ ان کو ہم پہ مسلط کیا گیا، لیکن غیر جمہوری طریقے سے، غیر قانونی طریقے سے، اور اس انداز میں کہ جمہوریت پٹری سے ڈیریل ہو، عوامی نیشنل پارٹی نے سب سے پہلے ان کی مخالفت کی، باوجود یہ کہ وہ ہمارے بدترین یعنی مخالف ہے سیاسی۔ ہم اصولی جماعت ہیں۔ اپنے اس پریس کلب کے پلیٹ فارم سے میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ عوامی نیشنل پارٹی نے ہمیشہ امن کے لیے آواز اٹھائی، اس کے لیے ہم نے بڑی قربانیاں دی ہیں۔ آج کل امن کو سبوتاش کرنے کے لیے مختلف طریقے سے کوئی آپریشن کی بات ہو رہے ہیں، کہیں پہ آج بنو میں بھی امن پاسون کے نام سے وہاں پہ ایک پاسون جاری ہے۔ ضلع کرم میں حالات بہت سنگین ہیں، وہاں پہ اہل تشیع اور اہل سنت وہ ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہیں۔ اب سمجھ یہ نہیں آ رہی کہ خیبر پورے پاکستان میں اہل تشیع اور اہل سنت ہیں، لیکن ہمارے پختونخوا کے اگر ایک ضلع میں ہے تو ان کو کون انسٹیگیٹ کر رہا ہے؟ یہ کون ہے کہ ان کو انسٹیگیٹ کر رہا ہے اور اس آگ کو جو ہے نا وہ ہوا دے رہا ہے؟ ہم نے امن کی بات کی ہے۔ وانا میں بھی آج ہزاروں کی تعداد میں لوگ نکلے تھے جمعے کے دن، سفید جھنڈے جن پہ یہی لکھا ہوا تھا کہ مونگ امن واڑو۔ تو عوامی نیشنل پارٹی جتنے بھی پاسون ہیں، امن پاسون، وانا سے لے کر سوا تک جنوبی پختونخوا میں جہاں پہ بھی امن کی بات ہوگی تو ہم امن کے ساتھ کھڑے ہیں۔ لیکن ایک چیز کی وضاحت کر دوں کہ ہم جنگ نہیں چاہتے، یہ چیز بڑی وضاحت سے کہنا ضروری ہے، کیونکہ بادشاہ خان کہتا ہے کہ وائلنس بریڈز وائلنس، the only way to avoid violence is non violence۔ ہم جنگ کے خلاف ہیں۔ امن پچھلے 20 سالوں سے ہم نے دیکھا کہ وہ امن کی بات کرتے ہیں تو امن کمیٹیاں بنائی گئی تھی، امن کی بات کرتے ہیں تو ان نے امن لشکر بنائے تھے، پھر انہی امن لشکر کو انہی نان اسٹیٹ ایکٹرز کے ذریعے ان کو ٹارگٹ کیا گیا۔ ہم کہتے ہیں کہ جنگ نہیں ہونا چاہیے، ہم کہتے ہیں کہ بادشاہ خان بابا کا جو فلسفہ ہے نان وائلنس، ہم عدم تشدد پہ یقین کرتے ہیں، ہم جنگ کی مخالف ہیں۔ تو یہی گزارش ہے۔ مزید ہمارے جو مرکزی لیڈرشپ ہیں، میاں افتخار حسین صاحب اور ہمارے جو مرکزی صدر ہیں احمد ولی خان صاحب، وہ مزید آپ سے اس حوالے سے بات کریں گے۔ میں آج آخری بات یہ کہنا چاہوں گا کہ چونکہ ہماری نئی تنظیم ہے، اپنی تنظیم کی ڈاٹ پہ تینوں اضلاع اور یہاں پہ جتنے بھی، میں مرکزی صدر کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی اسلام آباد کی سطح پہ سب سے پہلے جو ہماری کوشش ہے، ہماری ملگری وکیلان کی مرکزی آئین بن رہا ہے، میں خود اس کمیٹی کا حصہ ہوں۔ جب وہ آئینی کمیٹی ہمارا وہ آئین کمپلیٹ ہو جائے گا، اسلام آباد کی سطح پہ، چونکہ آج کل وکلا کی ادھر بھی بہت ضرورت ہے، انشاءاللہ تعالی ایک عوامی نیشنل پارٹی کو اسلام آباد کی سطح پہ ایک مضبوط ملگری وکیلان کی ایک تنظیم دیں گے۔ اس کے علاوہ اسلام آباد فیڈرل کیپٹل کی تینوں اضلاع میں ٹوٹل تقریباً 53 یونین کونسلز ہیں۔ چونکہ ہماری نئی تنظیم بنی ہے، یونین کونسل میں چونکہ وہ کافی یونین نہیں بنے، انشاءاللہ میں اسلام آباد کی سطح پہ ان یونین کونسل میں گراس روٹ لیول پہ تنظیم سازی کر کے یہ تحفہ بھی میں مرکزی صدر کو انشاءاللہ دوں گا۔ گرمی ہے، آپ لوگوں نے باتیں سنی تسلی سے، آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔ تھینک یو۔